Assalamu alaikum viewers, welcome to the best novel. Novel to Rang De episode 2 cousin marriage based novel and hidden identity based novel के एपिसोड नंबर 2 शुरू करते हैं। उम्मीद है कि आपका एपिसोड बहुत पसंद आएगी। डाइनिंग हॉल में सब अपनी कुर्सी पर विराजमान खाना खाने में मसरूफ थे। डाइनिंग हॉल में हसीमत रोशनियाँ थीं। बेशकीमत फानूस भी रोशन था। मेज़ पर तरह तरह के खाने मौजूद थे। सरबराही कुर्सी पर मुजफ्फर साहब पूरी शान से अपने बेटों और पोतों के साथ विराजमान थे। इनके दाएं जानिब कुर्सी पर कायम और बाएं जानिब कुर्सी पर बादल खाना खाने में मसरूफ थे, जबकि घर की ख़वातीन खाना सर्व करने में मसरूफ थीं, क्योंकि इन्हें मर्दों के साथ बैठकर खाना खाने की इजाज़त ना थी। जबकि लड़कियां सब अपने कमरों में थीं। इस घर के असूलों में से एक असूल ये भी था कि यहाँ मर्द पहले खाना खाते, इसके बाद ख़वातीन, जबकि ख़वातीन को अपने शौहरों के साथ बैठकर खाना खाने की भी इजाज़त ना थी। यहाँ तक कि घर की बेटियों को भी इजाज़त ना थी। मामूल के बरखिलाफ आज मासूमा ने इस वक्त डाइनिंग हॉल में कदम रखा और आहिस्ता से कदम उठाती डाइनिंग टेबल के करीब पहुँची और आहिस्ता से मुश्तरका सलाम किया, जिसका जवाब दादा जान ने तसलीफ सर हिला कर दिया, जबकि साजिद साहब अपनी बेटी को देखते हुए जवाब दिया। फाजिल ने भी जवाब देना तो क्या देखने की भी जहमत न की, जबकि कायम ने मुड़कर बहन को देखा। बाकी किसी ने इस तरफ ध्यान न दिया, बल्कि खाने में मसरूफ रहे। हल्के फिरोजी रंग के लान के सादा मगर कीमती जोड़ा पहने, दुपट्टा सलीके से सर पर ओढ़े, वो सादा सी काफ़ी हसीन लग रही थी। दादा जान, मुझे आपसे इजाज़त चाहिए थी। छोटी चची ने मासूमा को सर उठाकर देखा। ये सिर्फ मासूमा थी जो बगैर किसी खौफ और डर के दादा जान से बेधड़क मुखातिब होती थी, जबकि घर की बाकी लड़कियां तो दादा जान के सामने कम ही आती थीं। दादी जान ने भी नासमझी से मासूमा को देखा। बाकी किसी ने खास तवज्जो ना दी, जबकि मुजफ्फर साहब ने भी मासूमा को देखने तक की जहमत गवारा ना की। मासूमा ने फिर से बोलना शुरू किया, दादा जान, मेरा रिजल्ट आ गया है, मुझे आगे अब यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है। वो मुजफ्फर साहब को देखती गई हुई, जबकि इसकी बात पर सबके हाथ रुक गए थे और सबकी निगाह अब मुजफ्फर साहब पर थी, जो खुद भी हाथ रोक कर पोती को सुलगती नज़रों से देख रहे थे। दादी जान ने हैरत से मासूमा को देखा। बासिल ने भी पहले मासूमा को अपने सामने बैठे कायम को देखा, जो पुरसकून बैठा दादा जान को देख रहा था, जबकि मासूमा भी मुतमईन थी। तो बहन को शह दी जा रही है, बासिल दिल में कायम से मुखातिब हुआ था। दादा जान ने सब निगाहों से दादी जान को देखा। दादी जान ने शर्मिंदगी से नजरें झुका ली। बानो, क्या तुम्हारे इल्म में ये बात थी? सुर्ख आंखों से घूरते हुए दादी जान से मुखातिब हुए। मुर्शिद साहब, मुझे नहीं मालूम था, अभी इसके मुंह से सुनती हूँ। दादी जान ने डरते हुए झुके सर के साथ जवाब दिया। इसका मतलब हम ये समझे कि ये आजकल की लड़कियां काबू नहीं हो रही तुमसे। मुजफ्फर साहब के लहजे में हकारत वाज़ेह थी। सुर्ख आंखों से घूरते वो गुस्से से बोले। इनकी बात पर दादी जान ने भी बच्चे से पहले मुजफ्फर साहब को, फिर मासूम को देखकर सर झुका लिया। दादी जान, ये कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं, पुरसुकून रहें आप। कायम ने दादी जान के झुके सर को देखकर कहा। मासूमा, तुमने मुझसे तो जिक्र नहीं किया बेटा इस बात का, चलो अपने रूम में जाओ, मैं वहाँ बात करता हूँ तुमसे आकर। साजिद साहब ने बाप के माथे पर बल देकर फौरन बात संभालनी चाहिए। बाबा मुझसे बात कर चुकी है वो, मुझे तो एतराज़ नहीं हुआ, इसलिए कहा कि दादा जान से इजाज़त ले लो। कायम बाप की बात पर इन्हें देखते हुए फौरन बोला। कायम, तुम जानते हो क्या कह रहे हो? हमारे ख़ानदान की लड़कियाँ गैर मर्दों के साथ उठे बैठेंगी? दादा जान को अपने पोते की बात कतई पसंद आई। दादा जान, जब हमारे ख़ानदान की लड़की गैर लड़कियों के साथ उठ बैठ सकते हैं और तालीम हासिल करने के लिए मुल्क से बाहर जा सकते हैं, मैं तो फ़कत तालीम हासिल करने की बात कर रही हूँ, वो भी मुकामी यूनिवर्सिटी से। मासूमा बेखौफ होकर बोली थी। इशारा बासिल की तरफ था, जो अपनी तालीम लंदन से हासिल करके आया था। मासूमा की बात पर सब ने इसे हैरत से देखा, जबकि बासिल ने भी मासूमा को एक नज़र देकर साजिद साहब ने आंखों के इशारे से खामोश होने का कहा। जुबान मत चलाओ लड़की, हमारे साथ पुश्तों में से जुबान दराज लड़की पैदा नहीं हुई, और याद रखो, अगर कोई ऐसी पैदा हो जाती तो हम इसे जिंदा दरगोर करने में वक्त नहीं लगाते। ये तुम्हारी वजह से आज ऐसे खुदसर और बदतमीज हुई है। कहाँ भी था कि लड़की ज़ात है, इतना लाड प्यार किस बात का? मुजफ्फर साहब ने साजिद साहब को सुर्ख होती आंखों से घूरते हुए कहा। बस बहुत है, इतनी तालीम, ज़्यादा तालीम लड़कियों को बागी बना देती है। वो अब मासूमा को घूरते हुए धाड़े थे। दादा जान, तालीम इंसान को ख्वाह मर्द हो या औरत बाशऊर बनाती है, ना कि बागी करती है। वह निहायत अदब से मजबूत अंदाज में बोली। बकवास बंद करो लड़की, अब ये कल की लड़की हमें तालीम के मुतल्लिक तकरीर सुनाएगी, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मुजफ्फर साहब गुस्से में धाड़े। इनकी धार पर सब खौफजदा हुए, जबकि मासूमा कुछ बेखौफ थी। जैसे इसे मालूम था ये सब तो होगा, इसलिए वो तैयार थी। बाजिल ऐसे बना हुआ था जैसे वह मौजूद ही ना हो, बस आराम से खाना खाने के बाद
موبائل پر مصروف ہو گیا۔ دادا جان پرسکون رہے۔ قائم نے میز پر رکھے ان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر کہا، یہ لڑکی ہمارے سامنے کھڑی ہو کر زبان چلا رہی ہے، ہرگز اسے یونیورسٹی سے پڑھنے کی اجازت نہیں دے سکتا میں۔ وہ قائم کو دیکھتے ہوئے گوئے ہوئے، دادا جان ہر بات ایک طرف، لیکن معصومہ یونیورسٹی سے اسٹڈی کمپلیٹ کرے گی۔ مجھے لگتا ہے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے آج کے زمانے میں، اور ہمیں بیٹیوں کو اعتماد دینا چاہیے، نہ کہ بیجا سختی کر کے ان کو ان کے حق سے محروم رکھنا قطعی ٹھیک نہیں ہے۔ ویسے بھی مجھے اپنی بہن پر اعتماد ہے۔ یہ قائم ہی تو تھا جو ہمیشہ معصومہ کے سامنے ڈھال بن کر کھڑا ہو جاتا تھا۔ بھائی ہی تو بہنوں کا مان ہوتے ہیں۔ معصومہ نے دل میں دعا کی کہ اللہ سب بہنوں کا ایسا ہی پائے دے۔ قائم تعلیم حاصل کرنے سے اسے کسی نے نہیں روکا۔ باقی لڑکیاں بھی تو گھر بیٹھ کر پڑھ رہی ہیں، تو یہ انوکھی ہے کیا؟ اب وہ کچھ نرم پڑے تھے، لیکن لہجہ ابھی بھی سر تھا۔ دادا جان میں کسی اور کا کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ہاں، میں اپنی بہن کے لیے چپ نہیں رہوں گا۔ باقی آپ فکر نہیں کریں، میں خود لے کر اور چھوڑ کر آیا کروں گا معصومہ کو۔ بھائی نے تسلی دیتے ہوئے بولا، قائم تم میرے پوتے ہو، اس لیے تمہاری کوئی بات نہیں ٹال سکتا۔ باقی بازل سے بھی پوچھ لو، کیونکہ چند دن میں یہ بازل کی بیوی بن جائے گی۔ انہیں امید بندھی کہ بازل انکار کر دے گا تو وہ قائم کو سمجھا لیں گی۔ اور دادا کی بات پر قائم اور معصومہ نے ایک ساتھ بازل کو دیکھا۔ بازل نے بھی موبائل سے نگاہیں اٹھا کر عجیب مسکراہٹ کے ساتھ دونوں بہن بھائی کو دیکھا۔ دادا جان ابھی تو کرنے دیں جو یہ چاہتی ہے، آگے جب میری نکاح میں آئے گی تو پھر دیکھا جائے گا۔ بازل نے ایسا جواب دیا تھا کہ معصومہ اور قائم سمیت سب نے حیرت سے دیکھا۔ معصومہ اور بازل کی بات پر الجھ سے گئے، جانے بازل کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب اس کی آنکھ کھلی تھی۔ یکدم اٹھ کر بیٹھ گئی۔ لیمپ کی مدھم روشنی میں اس نے گھڑی میں وقت دیکھا تو 3 بج رہے تھے۔ بالوں کا جوڑا بنا کر دوپٹہ اوڑھ کر اٹھی اور واش روم میں گھس گئی۔ چند لمحوں بعد واپس آئی تو وضو کا پانی اس کے شاداب چہرے کو مزید نور بخش رہا تھا۔ دوپٹہ سر پر اوڑھ کر وہ اپنے کمرے سے نکلی اور 3-4 کمرے عبور کر کے ایک کمرے کے دروازے کے باہر کھڑی ہو گئی جو اندر سے روشن تھا۔ کمرے کو روشن دیکھ کر اس کے لب مسکرائے، پھر بنا آہٹ کیے وہ آہستہ سے دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہوئی جہاں ایک خاتون مصلی پر بیٹھی محو عبادت تھی۔ معصومہ نے کمرے میں داخل ہو کر دیوار کے ساتھ پڑے ہوئے میز کے اوپر سے مصلی اٹھایا اور ان خاتون کے برابر بچھا کر تہجد کی نیت باندھی۔ نماز ادا کر کے جب اس نے اپنے ساتھ بیٹھی ان خاتون کو دیکھا تو وہ پہلے ہی مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھیں۔ پھپھو جان ان کو پکار کر ان کے گلے لگ گئی۔ جی پھپھو کی جان، وہ اس کے سر پر بوسہ دیتے ہوئے بولیں۔ جب معصومہ کچھ نہ بولی تو وہ پھر سے گویا ہوئی، میری بچی کیوں پریشان ہے؟ پھپھو جان مجھے بازل سے شادی نہیں کرنی، آپ کچھ کریں نا پلیز۔ ان کے سینے سے جدا ہو کر وہ بولی۔ معصومہ کیوں نہیں کرنی پھپھو جان، وہ بالکل اچھا نہیں لگتا مجھے۔ وہ منہ بسورتے بولی تھی۔ اس کے انداز پر انہیں ہنسی آئی مگر ہنسی دبا کر بولی، کیوں بچے؟ پھپھو جان اس دن دیکھا تھا آپ نے کیسے رانی کو ڈانٹ رہا تھا اور بلا وجہ نکال دے، اتنی غریب تھی وہ، بیچاری کا گزارا کیسے ہو رہا ہوگا۔ معصومہ کو چند دن پہلے ہوا واقعہ یاد آیا جب بازل نے کسی ملازمہ کو نکال باہر کیا تھا۔ وہ اتنا رو رو کر معافی مانگ رہی تھی، لیکن بازل صاحب کو کہاں کسی کو دوسرا موقع دیتے ہیں۔ وہ اس واقعے کو یاد کرتے اداسی سے بولی، بیٹا اللہ مالک ہے سب کا، رازق تو وہ خدا ہے نا، بندہ تو بس وسیلہ ہوتا ہے، اور تم بدگمان مت ہو بازل سے۔ رانی والے معاملے میں بازل غلط نہیں تھا، انہوں نے اس کی بدگمانی دور کرنی چاہیے، کیونکہ رانی نے چوری کی تھی اور بازل کیسے اسے معاف کر دیتا۔ آپ کا بھی تو وہ لاڈلا ہے، آپ کچھ بھی نہیں کہتی اس کو۔ اسی بات سے تو اسے چڑھتی، سب بازل کی حمایت کرتے تھے۔ بیٹا کل کیوں ابا جان کے سامنے اتنا بولے تم؟ شکر کرو ابا جان نے تمہاری پڑھائی پر پابندی عائد نہیں کی۔ انہیں کبھی کبھی معصومہ کی بے دھڑک بولنے والی عادت سے ڈر لگتا تھا۔ آپ لوگوں کی طرح خاموش نہیں رہ سکتی، اور اگر میرا بس چلے تو بازل سے کبھی نکاح نہ کروں۔ وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پا رہی تھی، کیونکہ قائم راضی تھا تو اب چاہ کر بھی وہ انکار نہیں کر سکتی تھی۔ معصومہ بچے سے کیوں بول رہی ہو؟ بتاؤ کیا ہوا ہے انہیں؟ وہ بازل کافی بدگمان لگی جو کہ آگے چل کر ان دونوں کے رشتے کے لیے ٹھیک نہیں تھی۔ مجھے شیرازی ہاؤس سے نکلنا ہے، وہ گہرا سانس کھینچ کر بولی۔ یہ کیا اول پول بول رہی ہو تم؟ نوشین صاحبہ کو سمجھ نہ آیا کہ وہ چاہ کیا رہی ہے۔ میں آپ سب کی طرح اپنے دل میں خوابوں کی قبریں نہیں بنا سکتی، اور اپنے ہاتھوں سے اپنے ارمانوں اور خوابوں کا قتل کر کے دفنا سکتی ہوں ان قبروں میں۔ وہ نوشین صاحبہ کو دیکھتی ٹھہر ٹھہر کر بولی، کون سے خواب؟ بھائی سے اجازت لے کر وہیں یونیورسٹی کے ہاسٹل میں رکنا چاہتی ہوں، کیونکہ شیرازی ہاؤس کے مکین میرے خوابوں کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ وہ اپنے مخصوص بے خوف انداز میں بولی۔ معصومہ کون سے خواب؟ کیا کہہ رہی ہو یہ؟ انہوں نے ناسمجھی سے پوچھا۔ خطرے کی گھنٹی بجتی محسوس ہوئی۔ اینکر بننا چاہتی ہوں میں،
उनकी आंखों में देखते हुए बोली, दिमाग तो नहीं खराब हो गया तुम्हारा? होश में तो हो, पता भी है क्या कह रही हो? शिराजी खानदान की बेटी और होने वाली बहू टीवी पर आएगी, ये सोच कैसे आई तुम्हारे दिमाग में? चंद पल लगे थे इन्हें सब समझने में, और जब समझ आई तो वो दबे दबे गुस्से से बोली, माँ की तरह पाला था उन्होंने मासूमा को, और माँ तो औलाद से बास परस करने का हक रखती है। पूरे होशो हवास में बोल रही हूँ मैं पप्पू जान। मासूमा की बात पर मगौर उन्होंने इसे देखा, फिर गहरा सांस लेकर बोली, मासूमा ये दुनिया बहुत जालिम है, जैसी दिखाई देती है और दर हकीकत इससे बहुत मुख्तलिफ होती है। अच्छाई का नकाब लपेट कर आते हैं और आपको लूट कर चले जाते हैं लोग। जो अपनों के मकरू चेहरे देख लें, इन्हें दुनिया के किसी शख्स का बेनकाब चेहरा देखकर धचका नहीं लगता। इसके चेहरे पर असलियत वाज़ेह थी मगर लहजा सर था। मैं मानती हूँ शिराजी हाउस में लड़कियों पर बेजा सख्ती की जाती है, बेटों को बेटियों पर तरजीह दी जाती है, या यूँ कहना बेहतर होगा कि औरत को बेकार शायद या हकीर समझा जाता है, लेकिन बेटा ये कैद उस जालिम दुनिया से बेहतर है। उसके चेहरे पर अजियत का तासुर देखकर नौशीन साहिबा का विवाह अब वो नरमी से समझाती बोली, ये मायूसी उन बातें मेरा हौसला पस्त नहीं कर सकती। मुझे लगा था आप समझेगी। वो नजरें चुरा कर बोली थी, मैं तुम्हारा हौसला पस्त नहीं कर रही, बेटियों की तरह पाला है मैंने तुम्हें, पापे के बाद फिक्रमंद हूँ मैं तुम्हारे लिए। वो इसका चेहरा दोनों हाथों से थाम कर बोली, पुप्पो जान आप फिक्रमंद ना हो। वो मुस्कुरा कर बोली, मगर इसकी मुस्कुराहट में भी डर था। तुम 7 पर्दों में पलने वाली खिलती कली हो, सम्मानी की सख्ती कैसे झेल पाओगी? नौशीन साहिबा भी फिक्रमंद थी। आपकी दुआएं साथ होंगी ना, फिर कैसी मुश्किलें? मासूमा इनके हाथ थाम कर बोली, मासूमा दुनिया झूठ और फरेब से भरी हुई है, वहशी और दरिंदों से भरी हुई है, बहुत जालिम है लोग। तुम बापर्दा लड़की हो, दीन के अहकामात पर अमल करती हो, ऐसा ना हो कि ख्वाबों ख्वाहिशों को पूरा करते हुए तुम्हारा ईमान कमज़ोर हो जाए। वो इसके चेहरे को और देखते से समझा रही थी, मैं एक ईमानदार और बापर्दा एंकर भी तो बन सकती हूँ, आप देखिएगा मैं सब बन के दिखाऊंगी। वह पुरअज़म थी। नौशीन साहिबा से बस देखे गई, लेकिन बोली कुछ ना। पप्पा जान प्लीज़ कुछ करें ना, मुझे नहीं करना बादशाह से निकाह। अगर मैं इसके निकाह में आ गई तो कभी मुमकिन नहीं होने देगा वो जो मैं चाहती हूँ। वो आंखों में उलझाली हुए बोली थी, मासूमा खुदा की ज़ात पर यकीन रखो, अल्लाह के फैसले को कबूल करो। अगर बाजिल को ही खुदा ने तुम्हारा हमसफ़र लिखा है तो अल्लाह के दिए पर राज़ी रहो, मुझे यकीन अब तुम बेतुकी बातें नहीं करोगी। मासूमा को सीने से लगाकर वो बोली थी। मासूमा भी खामोश हो गई। मासूमा यार कल तुम्हारा निकाह है तो फिर कैसा महसूस कर रही हो? सब लड़कियां काफ़ी देर से इसके कमरे में डेरा जमाई थीं, जमाई इसे छेड़छाड़ रही थी और अब इसे इस बाहरी बातों से उकताहट हो रही थी। मासूमा तुम बहुत लकी हो, बाजिल भाई बहुत हैंडसम है, क्या बॉडी है यार ये डोले शोले। ये हानि थी जो काफ़ी शौक और चंचल लड़की थी, वो सब तकरीबन हम उम्र थी। इन सब में दोस्ती बेतकल्लफ़ी बहुत थी। और सब छोड़ो, तुम बस इनकी बियर्ड देखो यार, इतनी जचती है। रानी भी रश्क करती बोली, यार बाजिल भाई की तो सारी पर्सनैलिटी ही कमाल है, इतने डैशिंग है यार वो तो। तुम लोगों का तो दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया? वो 2 नंबर आदमी तुम लोगों को डैशिंग लगता है? दादा जान का जूनियर पार्ट है वो। मासूमा को बाजिल की इस कदर तारीफ बिल्कुल हजम नहीं हो रही थी। बाहर और पहलू बदल रही थी। मासूमा मुर्शिद है वो, थोड़ी इज़्ज़त करो यार। हानि ने इसे टोका था, तुम लोगों का मुर्शिद होगा वो। और प्लीज़ बंद करो बाजिल के कसीदे पढ़ना और निकलो मेरे कमरे रूम से, नींद आ रही है मुझे बहुत। मासूमा सबको बाहर का रास्ता दिखाती हुई बोली, मासूमा मुझे लग रहा है तुम हमारे सामने शर्मा रही हो, दिल में तो तुम्हारे लड्डू फूट रहे हैं। हानिया कहाँ चुप रह सकती थी? हाँ ना, पूरे हीरो हैं बाजिल भाई। वैसे ये तो बताओ, ये अरेंज मैरिज तो नहीं लगती? बाजिल भाई ने प्रपोज किया है ना तुम्हें? रानिया राजदारी से मासूमा के करीब होकर बोली। तो मासूमा ने गौर कर से देखा। हानिया स्टॉप इट यार, वैसे हनीमून पर कहाँ जा रहे हो? दादी जान को कमरे के दरवाजे पर खड़ा देखकर हानिया की जुबान ताल्लुक को लग गई। जब किसी अचानक खामोश होता देख सब ने इसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा तो सब अपनी जगह से उठ खड़ी हुई और फुर्ती से सरों पर दुपट्टा ओढ़ा। खुदा को मानो लड़कियों, ये किस किस्म की बेहुदा गुफ्तगू हो रही है यहाँ? ये तरबियत हो रही है इनकी बहू? दादी जान ने लड़कियों से निगाहें हटाकर पुष्ट पर खड़ी दोनों बहुओं को बेरहमी से देखा तो ताई और चची ने पशेमान होते हुए निगाहें झुका ली। अपनी ज़बान को लगाम दो लड़कियों, अगर आइंदा मैंने ये बेहूदगी सुनी तुम सबकी ज़बानों से तो मर्दों से पहले मैं तुम लोगों की ज़बानें खींच लूँगी। दादी जान की तो बातों से अंदाज़ा हो गया था कि उन्होंने इन सब की बातें सुननी है। मासूमा ने दिल ही में हानिया की गालियों से नवाजा। शीरी, उन्होंने पुष्ट पर खड़ी हुई दादी जान को पुकारा। जी हुक्म करें अम्मा जी। ताई 2 कदम आगे बढ़कर मौदबाना बोली, अम्मा का निकाह का जोड़ा रखो यहाँ। उन्होंने मेज़ की जानिब इशारा किया तो ताई जान ने लिबास लिए खड़ी मुलाज़िमा को इशारा किया।
تو ملازمہ نے ایک شاندار لباس عروسی میز پر سجا دیا۔ اتنے میں دادی جان کرسی پر برجمان ہو چکی تھی۔ معصومہ یہاں آؤ۔ انہوں نے معصومہ کو اپنے قریب آنے کا حکم دیا تو معصومہ ان کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ جی دادی جان، کل مغرب کے بعد نکاح ہے تمہارا، تم اس خاندان کے رسم و رواج کو اچھی طرح جانتی ہو۔ اپنا بچپنا ختم کرو، اب مرشد باسل شیرازی کی بیوی بننے جا رہی ہو۔ مطلب سمجھتی ہو اس کا؟ میرے برابر ہو جاؤ گی تم۔ ہر کوئی سر جھکاتا ہے اس کے آگے، تم سے بھی امید ہے کہ اس کے آگے حکم کے آگے جھک جاؤ گے، اسی میں تمہاری عافیت ہے۔ دادی جان نے سرت میری سے کہا، جسے معصومہ بے دلی سے سنتی رہی، مگر جب بولے تو نہایت ادب سے بولی، جو حکم دادی جان، مگر میں ناحق سر نہیں جھکاؤں گی۔ جہاں مجھے لگے گا وہ غلط ہے وہاں چپ نہیں رہوں گی۔ لڑکی کی شادی کے وقت مائیں بیٹیوں کے گھر بسانے کے طریقے سمجھاتی ہیں۔ جو کہ تمہاری ماں نہیں ہے تو دادی ہونے کی حیثیت سے تمہیں سمجھانا فرض سمجھا اپنا، مگر مجھے لگتا ہے تم کافی خود سر ہو چکی ہو۔ ایک ایک لفظ چبا کر ادا کیا تو انہوں نے ماں کے ذکر پر معصومہ کے دل میں ایک درد اٹھا تھا۔ آپ کا ہر حکم سر آنکھوں پہ دادی جان، لیکن شادی سے پہلے فقط لڑکی کو ہی کیوں یہ باتیں سمجھائی جاتی ہیں؟ کیا عورت غلام ہے یا باندھی؟ میرے خیال سے انسان کو منصف ہونا چاہیے۔ جیسے عورت کو غلامی کے اصول حفظ کروائے جاتے ہیں، اگر 100 میں سے 25% مائیں بھی اپنے بیٹوں کو رشتہ نبھانے اور عورت کا مقام و عزت کے اصول ان کی تربیت میں شامل کر دیں تو آج دنیا میں درندوں اور وحشی مردوں کی خاصی تعداد کم ہو جائے۔ چہرے پر بےحد نرمی لیے وہ بالکل بے خوف ہو کر بولی تھی۔ وہاں کھڑے سب لوگ اس لڑکی کی جرأت کو دیکھ کر دنگ رہتے، جبکہ ہانیہ نے دل میں باقاعدے سے سلیوٹ کیا۔ تم جانتے اس وقت مجھے اس طرح بے خوف ہو کر بولتی بالکل اپنی ماں کی طرح لگ رہی، لیکن یہ مت بھولو کہ تمہاری ماں کا انجام کیا ہوا تھا۔ دیکھو معصومہ، تم خون ہو ہمارا، ہم نہیں چاہتے تمہارے ساتھ بھی وہی کچھ ہو جو سرکشی کرنے والے کے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ نرمی سے بولی مگر لہجہ سر تھا۔ عورت اپنی زبانی کی وجہ سے نقصان اٹھاتی ہے معصومہ، ہم نہیں چاہتے ہماری پوتی کسی تکلیف سے گزرے۔ اور نرم پڑے تھی، آخر ان کی پوتی تھی۔ دادی جان، میں فضول رسم و رواج کو بالکل نہیں مانوں گی، بہرحال آپ کی بات تر کر کے آپ کو دل بھی نہیں دکھا سکتی۔ وہ ان کو دیکھ کر ہلکا سا مسکرا کر بولی، خدا خوش اور آباد رکھے میرے پوتے اور پوتی کو۔ دعا دے کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور معصومہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر مسکرا کر دے کر کمرے سے نکل گئی۔ ان کے پیچھے چچی جان بھی چلے گئیں، جبکہ تائی جان معصومہ کے قریب آئیں اور اسے پیار کر کے دعائیں دے کر چلی گئیں۔ سفید رنگ کی شلوار قمیض باسل کے کسمائی جسم پر بہت جچ رہا تھا۔ لمبا چوڑا قد کاٹ، تھوڑی بڑھی ہوئی داڑھی، چہرے پر ہمیشہ کی طرح سرت میری، ایسے جیسے یہ شخص بس ہر وقت سختی اور سنجیدگی چہرے پر رکھتا۔ کل کا گیا آج وہ جمعہ کی نماز ادا کر کے گھر لوٹا تھا، لیکن یہاں پہنچ کر اسے جو خبر ملی تھی اسے سن کر اس کے سنجیدہ چہرے پر غصہ عہد آیا۔ مرشد، کسی نے ہمارے آدمی کو رات کے اندھیرے میں قتل کر دیا۔ مقصد شیرازی ہاؤس میں داخل ہونا تھا، لیکن دشمنوں کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ مرشد، اب آپ بتائیں ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ وہ اشتعال میں 2 چکر کاٹ رہا تھا جب آس پاس سب گارڈ الرٹ مگر سر جھکائے کھڑے تھے۔ ایک گارڈ جو کہ گارڈز کا ہیڈ تھا، وہ گزری رات ہوئی واردات باسل اور قائم کے گوشہ گزار کر رہا تھا۔ وہ رات کو کسی کام سلسلے میں گھر پر موجود نہ تھا۔ اتفاقاً قائم بھی گھر پر موجود نہ تھا۔ باقی مردوں تک تو یہ خبر پہنچ چکی تھی، البتہ خواتین کو اس معاملے کی خبر نہ تھی۔ بظاہر ان کے گارڈز نے صورتحال سنبھال لی تھی، لیکن باسل کافی اضطراب میں نظر آ رہا تھا۔ یہ جرأت آخر کون کر سکتا ہے؟ قائم معاملے کی سنگینی کو سمجھتے ہوئے بولا، شیرازی ہاؤس پر حملہ، مطلب ایسا کون تھا جس نے اتنی جرأت کی تھی؟ ہاں، دشمنوں کی کمی تو نہ تھی، لیکن کوئی ان کی رہائش گاہ تک پہنچ گیا تھا۔ یہ بات کسی صورت ان دونوں کو چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ عامر بے اختیار باسل ایک لمحے کو رک کر بولا۔ قائم نے اسے سوالی نظروں سے دیکھا۔ ان کا کیس نیب میں آ گیا، وہ ابھی اس کھیل میں نیا ہے۔ جذباتی پنچ نے یہ سب کیا ہوگا؟ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں، لیکن وہ ابھی باسل شیرازی کو جانتا نہیں ہے۔ میں اس کی نسلیں تباہ کر دوں گا جس نے میرے گھر کی جانب بری نظر سے بھی دیکھا۔ وہ اشتعال میں بول رہا تھا، اس کی آنکھیں انگارے برسا رہی تھیں۔ اس معاملے سے دور رہو تم باسل، میں دیکھ لوں گا اس بے اختیار کے بیٹے کو۔ آج نکاح ہے تمہارا، خود کو پرسکون رکھو۔ قائم اس کے خطرناک تیور دیکھ کر بولا۔ وہ اس کی جارحانہ طبیعت کو جانتا تھا، جانے اب تک کیسے ضبط کیے کھڑا تھا وہ۔ میں خود دیکھ لوں گا اس کو، اس مسئلے کو میں اپنے طریقے سے سلجھاؤں گا۔ باسل کسی کی کہاں سنتا تھا، داڑھی پر ہاتھ رکھ کے پرسوچ انداز میں بولا، مرشد صاحب، آپ کو بڑے صاحب نے یاد کیا ہے۔ ایک ملازم نے آ کر باسل کو کہا تو باسل وہاں سے چلا گیا، جبکہ قائم نے بھی سر جھٹک دیا اور نکاح کی تیاریوں میں مصروف ہو گیا۔ آخر کو اس کی بہن کا نکاح تھا۔ موبائل پر نمبر ڈائل کرتا وہ بھی اندر کسی میں چلا گیا۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ویورز، کیسی لگی آپ کو ایپیسوڈ؟
ایپیسوڈ پر لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔